मेरी माँ बहनें भी यहाँ हैं, ये गौर से सुने समझें। ये चाहें तो दुनिया का निज़ाम सुधर सकता है। कहते नहीं, होम मिनिस्टर अगर बराबर रहे तो तमाम निज़ाम मुल्क का दुरुस्त रहता। होम मिनिस्टर चाहे तो किसी तरह का कोई फितना और फसाद नहीं होता। तो खातून चूंकि घर की होम मिनिस्टर होती है, मर्द बमंज़िल प्राइम मिनिस्टर होता है, उसको सब कुछ देखना होता है। तो खातून जो होती है, बीवी औरत या घर की होम मिनिस्टर होती है, अगर ये समझदार हो, ये अक्लमंद हो, अगर ये हालात मसाइल को समझे, अगर ये जाने एक सास की क्या जिम्मेदारी है, बहू को किस तरह से डील करना है, शादी के बाद बेटे पर क्या जिम्मेदारी आयद होती है, बेटे की क्या मजबूरियां और क्या मसाइल हैं, माँ डिक्टेटर ना बन करके बेटे का हमदर्द बने, बहू के सामने सास के बजाय माँ होने का रोल अदा करे, तो इंशाअल्लाह घर का माहौल जन्नत निशान बन सकता है। हमने अब तक जो कुछ देखा है इदारों में, दारुल क़ज़ा में, इदारे शरिया में, हमने जो कुछ देखा है, हमारे पास जो केसेस आते हैं, उसमें ज्यादातर सास का, ननद का बेशुमार मसला रहता है। मैं गुजारिश करूंगा, कोई जिंदगी भी हमेशा की नहीं है, थोड़े दिन की है, तो हम इस जिम्मेदारी को महसूस करें। हमारी चाहत, हमारी पसंद, हमारी ख्वाहिश के हिसाब से बेटा जिंदगी करे, बहू जिंदगी करे, निहायत मुश्किल है। आपको समझना होगा कि आपका बेटा पहले आजाद था तो आपकी हर बात सुनता था, अब निकाह हो जाने के बाद आपका बेटा आजाद नहीं है, एक जिंदगी उसके जिम्मे में है, इसलिए आपकी भी उसको सुनना है, बीवी की भी उसे सुनना है। पहले माँ बाप थे और माँ बाप के साथ अब जब औरत आई है तो सास और ससुर भी माँ बाप की शक्ल में उसके सामने है, उन्हें भी देखना। पहले एक फैमिली का वो जिम्मेदार था, अब दो दो फैमिलियों की जिम्मेदारी उसके सर आती है, देखना है, मसाइल समझना है। अगर हमारी माएँ बहनें जो सास हैं, ननद हैं, अगर इन मसाइल को समझे, मैं समझता हूँ कि मर्दों का बहुत ज्यादा रोल नहीं रहता रस्म रिवाज में, जितना भी रोल रहता है खवातीन का रहता है, खाना देने में, बातचीत करने में, कोसने में, फितना फसाद में, झगड़े में, क्योंकि ज्यादातर बहू को सास के साथ ही वक्त गुजारना पड़ता है। ये मसाइल हैं, तो ये मसाइल को समझने की जरूरत है। निहायत जरूरी है कि हम मसाइल को संजीदगी के साथ समझें। रिश्ते का जहां तक इंतखाब करना है, रिश्ते के इंतखाब के लिए हम बड़ी बड़ी डिग्रियां देखने के बजाय, बड़ी ऊंची माली हालत देखने के बजाय, बड़े बड़े घर देखने के बजाय, बड़े बड़े शादी महलों की बात करने के बजाय, अगर हम लड़का वाले हैं तो लड़की में दीनदारी, हुस्न, खूबसूरती, खानदान, जात, नसब वगैरह ये सब देखें। बुर्का पोश है क्या, घर का माहौल इस्लामी है क्या, लड़की शमो सलात की पाबंद है क्या, लड़की के माँ बाप ये लोग इस्लामी आदाब और हिकाम के पाबंद है क्या। अगर आपको बेटी के लिए, बहन के लिए रिश्ता देखना है तो आपको इन तमाम चीजों के साथ साथ एक बात और देखनी है कि लड़का कमाओ है क्या, कमा करके क्या वो पाल सकता है, क्योंकि जब शादी करेगा तो औरत की जिम्मेदारी उस पर आएगी, जब वो बच्चे वगैरह होंगे तो उसकी जिम्मेदारी भी उसी पर आएगी। तो बाप का क्या है, कितना है, उससे कोई मतलब नहीं है। लड़का कमा के पालने के लायक है, बाप देगा तभी वो मालिक बनेगा, नहीं देगा तो नहीं बनेगा। बाप की जायदाद में बाप के खत्म होने के बाद हिस्सा है, मरने से पहले नहीं। तो बाप चाहे तो दे, बाप चाहे तो न दे, जब देगा देगा, नहीं देगा नहीं देगा। लेकिन पहले आपको ये देखना है कि क्या लड़का कमा के पालने के लायक है। अगर हुनरमंद है तो क्या हुनर के जरिए इतना कमा लेता है, अगर वो तालीम याफ्ता है, नौकरी कर रहा है, तो क्या नौकरी के जरिए इतना वो कमा ले रहा है कि बीवी को पाल सकता है। अगर इन मसाइल को हम देखें, इन मसाइल पर हम गौर करें तो रिश्ते इंशाअल्लाह आसानी से पैदा होंगे। एक हदीस में कहा गया है कि लोग हसब देखते हैं, माल देखते हैं, खानदान देखते हैं, और तुम पर लाजिम है वह अलैकुम बिज़ाति दीन, तुम दीनदारी देखा करो। और याद रखिए, जिस शादी में खर्च जितना ज्यादा कम होता है उस निकाह में उतनी ही ज्यादा बरकत होती है। खुदारा जिम्मेदार लोग हैं, इन बातों को समझें, जिम्मेदारी महसूस करें। हमारी बहन बेटियों की हालत देखें, क्या हालत है। पहले लड़कियां पढ़ती नहीं थी, अब लड़कियां पढ़ने लगी हैं। अब पढ़ने के बाद फिर नतीजा ये निकला कि माँ बाप चाहते हैं कि बेटी पढ़ी लिखी है तो बेटी कमाने जाए।
बेटियों को कमाने भेजते हैं, नौकरियों पे भेजते हैं, प्राइवेट जॉब है और दूसरे जॉब में भेजते हैं, दिन की ड्यूटी, नाइट की ड्यूटी, कॉल सेंटर वगैरह की ड्यूटी, फैक्ट्रियों में ड्यूटी, फिर लड़की तरबियत के नाम पर, ट्रेनिंग के नाम पर, माज़अल्लाह। जिस इस्लाम में इसकी इजाजत नहीं है कि जिसके पास सब कुछ सहूलत हो, अगर वो औरत के पास कोई महरम नहीं है तो उस पर हज फर्ज नहीं है। अपनी बेटियों को हम समझदार लोग अमेरिका, यूरोप ट्रेनिंग के लिए भेजते हैं, फैक्ट्री में काम करने के लिए ट्रेनिंग। कौन है वहाँ? वहाँ बाप नहीं है, वहाँ भाई नहीं है, वहाँ माओ नहीं है, वहाँ दादा नहीं है, वहाँ चचा नहीं है, वहाँ सगा फूफा नहीं है, ऐसे लोग नहीं है, कोई महरम नहीं है। इतना लंबा सफर। मेरा कहने का मकसद ये है कि इस्लाम की तालीमात पर हम अमल करें। लड़कियों को पढ़ाएं, अच्छा है, लेकिन लड़कियों को काम से बचाएं। इसलिए कि बेटी अगर बेटी है तो बाप की जिम्मेदारी है बेटी की हर जरूरत पूरी करे। बेटी अगर शादी होकर के मर्द के घर जाती है तो शोहर की जिम्मेदारी है कि बीवी की हर जरूरत पूरी करे। अगर शोहर नहीं है, बड़े बेटे हैं, जवान बेटे हैं, पालने के लायक हैं, तो औलाद की जिम्मेदारी है कि माँ होने के नाते माँ के तमाम हुकूक अदा करे। अगर बेटी है तो वो रहमत है, अगर वो बीवी है तो वो शरीक सफर है, शरीक हयात है। अगर वो माँ है तो अल्लाह ने उसको ये मकाम और मर्तबा अता फरमाया कि औलाद खिदमत करे और खिदमत करके माँ के कदमों पहले जन्नत तलाश करे। तो इस्लाम ने औरत को कहीं पनाह नहीं रखा है, इसलिए बिना जरूरत शरिया औरत को घर से बाहर निकालना नहीं चाहिए। हम बेशुमार फितने फसाद देख रहे हैं, तमाशे देख रहे हैं। हमें अगर अपनी नस्लों को बचाना है, बागैरत औलाद को जन्म देना है, आइंदा बाखला कौम अगर हमें चाहिए तो हमें इन बातों पर ख्याल करना होगा। और शादी से पहले मेरी अपनी गुजारिश है, हमारे अतीक भाई साहब जो इतना बड़ा प्रोग्राम करें, पिछली बार किया उन्होंने, ये दूसरा प्रोग्राम है रूबरू, मैं तो इनको मुबारकबाद देता हूँ। सामने तारीफ करने से कोई फायदा नहीं है, पीछे तारीफ होनी चाहिए। मैं कहूंगा कि हमारे समाज में जो मालदार तबका है वो मैदान में आए, इस तरह का काम करें। इन्होंने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। शहरों में लड़के वालों को लड़कियों का पता नहीं रहता, लड़की वालों को लड़के वालों का पता नहीं रहता। ब्रोकर के जरिए हम रिश्ते तलाश करने लगते हैं, मगर उमूमन अच्छे रिश्ते नहीं मिल पाते। एक ब्रोकर की जिम्मेदारी होती है कि दोनों को मिला दे, उनको कमीशन से मतलब होता है, इल्ला माशाल्लाह। और हर आदमी ब्रोकर के पास पहुंच नहीं पाता, ब्रोकर के पास पूरे लोग नहीं पहुंच पाते। फीसें मोटी मोटी होती हैं, 25,000, 50,000, 1-1 लाख। सुनते हैं जैसा जोड़े घोड़े की रकम होती है वैसा उसका डिमांड बढ़ता है। रिश्ता जितना बड़ा होता है तो कमीशन उतना ही ज्यादा वो डिमांड करता है, मांगता है, बस अब तक तय होता है। तो ये मुबारकबाद के मुस्तहिक है, इन्होंने एक इतना बड़ा प्लेटफॉर्म ईदगाह में आपको फराम किया है। ईदगाह कुद्दुस साहब रहमतुल्लाह अलैह में इतना बड़ा प्लेटफॉर्म रूबरू, लड़के वाले अपने तमाम तफसीलात के साथ, लड़की वाले अमा अपनी तमाम तफसीलात के साथ आए। अगर वो गवर्नमेंट सर्विस में है, प्राइवेट जॉब में है, तलाक खुला वाले हैं, उम्र रसीदा हैं, तो पढ़े लिखे हैं, अनपढ़ हैं, हुनरमंद हैं, हिंदुस्तान में हैं, बाहर हैं, हर तबके के, हर उम्र के और हर कैटेगरी के लोगों के लिए इन्होंने ये प्रोग्राम फराम किया है। आप अपनी तफसीलात देकर अपना मनपसंद रिश्ता हासिल कर सकते हैं। अब यहाँ आपने अपने बेटे का बायोडाटा दिया तो आपके सामने लड़की के इंतखाब के लिए इतना बड़ा ऑप्शन रहता है। कभी कभी आपकी कैटेगरी की 10, 15, 20, 25 लड़कियां होती हैं, तो आपको ऑप्शन रहता है चुनने का। इसी वजह से लड़की वालों की ऑप्शन रहता है कि पहले उसको 1 या 2 लड़का पेश किया जाता था ब्रोकर, या यहाँ वहाँ 4-6 तस्वीरें दिखाई जाती, 4-6 रिश्ते, और यहाँ एक ही जगह एक ही प्लेटफॉर्म पे 10, 15, 20, 25, 50 रिश्ते मौजूद रहते हैं। उनको भी आसानी रहती है कि अपनी हैसियत, अपनी ताकत और अपना स्टेटस, अपना स्टैंडर्ड देखकर उसी हिसाब से रिश्ते का इंतखाब करें। रिश्ते के इंतखाब के लिए ये इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है, इससे फायदा उठाया जा सकता है। अभी जैसे हमारे इस्माइल साहब ने बताया कि ये तहकीकात करके आपको रिश्ते फराम नहीं करते हैं, तहकीकात कर लेना आप लोगों का काम है। एक इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है कि ये सब कुछ हो सकता है। अगर लड़के और लड़की के वालिदैन, सरपरस्त जो भी हैं, अगर अपने बेटों बेटियों के साथ आए या पहले बायोडाटा लेके आए, और अगर मैच हो रहा हो तो फौरन अपने बेटा को बेटी को बुला करके दिखा दें, देख लें, तो कोई हर्ज नहीं। अच्छा, शरीयत में होने वाले लड़के को यह हक है कि अपनी बीवी को देख सके तो देख ले, और लड़की को भी यह हक है कि होने वाले शोहर को एक नजर देखे। देखिए इस्लाम में
کوئی جبر نہیں ہے، دین ہی میں جبر نہیں ہے تو نکاح کے سلسلے میں کیا جبر ہوگا؟ لڑکی کو اتنا ہی حق ہے جتنا لڑکا کو حق ہے رشتے کے انتخاب میں۔ ماں باپ کو چاہیے کہ وہ لڑکا کی پسند کا بھی خیال کریں، لڑکی کی بھی پسند کا بھی خیال کریں، انہیں موقع دیں، اجلت نہ کریں۔ اور دیکھیے ویسے بھی مسلمان کو جھوٹ سے بچنا چاہیے، لعنت اللہ علی الکاذبین قرآن میں ہے، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت۔ اگر بیٹے کا جاب پرماننٹ ہے تو پرماننٹ بولیے، ٹیمپرری تو ٹیمپرری بولیے۔ بیٹا اگر 15,000 25,000 کما رہا تو وہ بولیے، خامخواہ آپ اتنا کیوں بولتے ہیں کہ جھوٹ ہو جائے؟ اگر آپ کا بیٹا ڈگری پاس نہیں ہے تو آپ کو ڈگری پاس بولنے کی ضرورت نہیں، بیٹی ڈگری پاس نہیں ہے تو بولنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کرائے کے گھر میں یا لیز کے گھر میں رہتے ہیں آپ کو جھوٹ بولنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں جس رشتے میں سچائیاں ہوتی ہیں، جس کی شروعات اچھی ہوتی ہے، جہاں اللہ رسول کا ڈر اور خوف رہتا ہے، ان رشتوں میں کامیابی ہوتی ہے۔ دینداری دیکھیے، دینداری کو پسند کیجیے اور بہت زیادہ رنگوں کے چکر میں مت جائیے۔ یہاں رشتے ابھی لڑکی دیکھ، لڑکی والے تو لڑکا کو دیکھتے ہیں، بہت زیادہ نہیں دیکھتے ہیں، بعض لوگ دیکھتے ہیں، لیکن عام طور سے لڑکا والے لڑکی والوں کو بہت دیکھتے ہیں۔ مجھے حیرت ہے، لڑکی کا پیر دیکھا جاتا ہے کہ چپل کا پیر ہے کہ جوتی کا پیر ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں لڑکی کا پیر اگر چپل والا پیر ہو تو وہ لڑکی گھر میں آنے سے پورا گھر برباد ہو جاتا ہے۔ معاذ اللہ، تو کیا الو کی ضرورت نہیں ہے؟ اب مسلمان کی بیٹی گھر اجاڑنے کے لیے کافی ہے؟ اللہ رسول نے تو ایسا کوئی حکم نہیں دیا ہے۔ میری ماں بہنیں سمجھیں، یہ چپل کا پیر ہے، یہ جوتی کا پیر ہے، اللہ نے بنایا ہے، وہ اللہ کی تخلیق ہے۔ اس بچی کا کیا عمل دخل ہے؟ اس کے پیر کیسے ہونا چاہیے؟ بال ناپتے ہیں، کسی کے بال پتلے ہوتے ہیں، کسی کے گھنے ہوتے ہیں، کسی کے کالے ہوتے ہیں، کسی کا رنگ تھوڑا بدلا ہوتا ہے، تو اب لمبے بال ہونا، گھنے بال ہونا، چوٹی بار بار کھول کے دیکھتے ہیں۔ اس طرح سے ظلم نہ کریں، میں ماں بہنوں سے کہوں گا اس طرح سے ظلم نہ کریں۔ آپ کے گھر میں بھی بیٹیاں ہیں، آپ بہو کی تلاش میں اتنی نچلی سطح پہ نہ چلے جائیں کہ آپ کی بیٹی گھر میں روئیں، کہ آپ دوسرے کی بیٹی کو 50 گھر لڑکی دیکھنے جاتے ہیں، 50 رشتے کو آپ ٹھکراتے ہیں، 50 فوٹو دیکھتے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کی بیٹی کا رشتہ ہے تو آپ کو تکلیف ہو۔ میں گزارش کروں گا سادگی رکھیے۔ دین رنگ کسی کا اچھا ہوتا ہے کہ تھوڑا خراب ہوتا ہے، اس میں کیا ہے؟ خراب مطلب تھوڑا کالا سولا۔ ویسے تو دیکھیے سفید رنگ اور گورے رنگ میں خطرہ زیادہ رہتا ہے، اور جو کالا رنگ ہوتا ہے نا اس رنگ میں خطرہ کم رہتا ہے۔ گوری اگر آپ بہو کی تلاش میں گورا رنگ دیکھیں گے تو آپ کے لیے پریشانی ہے، آپ کے بیٹے کے لیے پریشانی ہے۔ آپ کے بیٹے کا رنگ تھوڑا ہلکا رہا، بہو کا رنگ زیادہ اچھا رہا تو آپ کی بہو یہ سمجھے کہ میرے ساتھ انصاف نہیں ہوا۔ پہلوے حور میں لنگور خدا کی قدرت کہتے نا۔ ابھی اتنی گوری خوبصورت لڑکی اگر کالے کلوٹے لڑکے کے پاس آ جائے تو سوچتی ہے کہ میرے ساتھ انصاف نہیں ہے، مجھے تو ہیرو ملنا تھا۔ تو اس طرح کی باتیں آتی ہیں۔ اب مناسب دیکھیے، جیسا لڑکا ویسا لڑکی دیکھیے۔ اگر آپ کو سب کچھ پسند آتا، رنگ میں تھوڑا کم سرس ہے تو اس کو خیال مت کیجیے، رنگ پیدا کرنے والا اللہ ہے۔ رنگ مت دیکھیے، ڈھنگ دیکھیے، صورت مت دیکھیے، سیرت دیکھیے۔ میں آج ہی جمعہ کے خطبہ میں بتایا کہ امام احمد بن حنبل نے اپنے رشتے کے لیے گوری خوبصورت لڑکی کو پسند کیا، مگر اس کی ایک بہن تھی جس کا رنگ تھوڑا کم تھا، سانولا رنگ تھا، مگر اس کی ایک آنکھ نہیں تھی، مگر وہ لڑکی پہلی والی لڑکی سے عقل مندی میں زیادہ تھی۔ تو امام احمد بن حنبل، دنیا جن کی اقتدا کرتی ہے، امام احمد بن حنبل عاشق رسول، اللہ اکبر، امام احمد بن حنبل نے گوری اور خوبصورت بہن کو چھوڑ کر سالی اور ایک آنکھ والی بہن کو پسند کیا، چونکہ دینداری اور عقل مندی سے زیادہ تھی۔ تو عقل مندی دیکھیے، دینداری دیکھیے، رنگ پہ نہ جائیے۔ حضرت فاروق اعظم نے اپنے بیٹے کے لیے بن دیکھی اس لڑکی کا انتخاب کیا۔ رات میں نکلے، فاروق اعظم کا دور خلافت ہے، ایک گھر سے آواز آ رہی ہے، ماں کہتی ہے بیٹی ابھی صبح ہونے والی ہے، دودھ میں تھوڑا پانی ملا دو۔ تو بیٹی کہتی ہے ماں فاروق اعظم کا حکم ہے کہ دودھ میں پانی نہیں ملانا چاہیے۔ ماں نے کہا بیٹی فاروق اعظم یہاں نہیں ہے، وہ تھوڑے دیکھ رہے ہیں۔ تو بیٹی نے کہا امی جان فاروق اعظم نہیں دیکھ رہے تو خدا تو دیکھ رہا ہے، فاروق اعظم جس دین کی تعلیم دے رہے ہیں وہ خدا تو دیکھ رہا ہے۔ حضرت فاروق اعظم نے اتنا جملہ سنا، واپس آئے، صبح ہوئی، گھر میں اپنے بیٹوں کو بلایا اور اپنے بیٹوں سے کہا میں نے ایک اچھی لڑکی کا رشتہ پسند کیا ہے، تم میں سے کون ہے جو اس لڑکی کو اپنے نکاح میں لے؟ فاروق اعظم کا ایک بیٹا جس کا نام عاصم تھا، اس نے کہا ابا جان آپ کی پسند ہے تو مجھے پسند ہے۔ فاروق اعظم کہتے ہیں میں نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ مجھے امید ہے کہ جو لڑکی اتنی اچھی ہے
جو اندھیرے میں اکیلے میں رب سے ڈرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی کوکھ سے ایسی اولاد دے گا جو گوہر نایاب ہوگا. وقت کا امیر المومنین ہے, خلیفۃ المسلمین ہے, دوسرے خلیفہ ہے وہ فاروق اعظم کہ شیطان جن کو دیکھ کے اپنا راستہ بدل دیتا ہے. وہ فاروق اعظم, آقا نے فرمایا کہ میرے بعد نبی ہونا ممکن ہوتا تو عمر نبی ہوتے. وہ فاروق اعظم ہونے والی بہو کو بھی نہیں دیکھے, بیوہ عورت ہے, خستہ حال مکان ہے, دودھ بیچنے والی ہے, چھوٹی حالت ہے. فاروق اعظم مسلمانوں کا امام, امیر, خلیفہ ہو کر اس بیوہ عورت کے گھر جاتے ہیں اور رشتے نکاح دیتے ہیں. وہ تو بڑی حیرت میں, اگر فاروق اعظم نے کہا نہیں تمہاری بیٹی سے مجھے رشتہ کرنا ہے, بالآخر نکاح ہوتا ہے. اس لڑکی سے ایک لڑکی پیدا ہوتی ہے جس کا نام ہے ام عاصم, اور اس لڑکی کا نکاح عبد العزیز ابن مروان سے ہوتا ہے, اور اس خاتون سے جو اولاد جنم لیتی ہے اس اولاد کا نام ہے, اس بچے کا نام ہے عمر ابن عبد العزیز, جنہیں عمر ثانی کہا جاتا ہے, جن کی حکومت کو خلافت راشدہ کے طور پر حکومت کہی جاتی ہے. فاروق اعظم نے اجنبی گھر میں بن دیکھے بیٹے نے, باپ نے لڑکی کا رشتہ پسند کیا. اس لیے دینداری دیکھیے, مذہبیت دیکھیے, رنگ پہ نہ جائیے, ڈھنگ پہ جائیے, صورت پہ نہ جائیے, سیرت پہ جائیے. اچھا موقع ہے آج کل پرسوں 3 دن میں کہوں گا جھوٹ مت بولیے, لڑکا والے لڑکے والے جو بھی ہیں جھوٹ نہ بولیے, اللہ جھوٹ نہ بلوائے, سچ سچ بولیے, صحیح صحیح بتائیے تاکہ شروعات اچھی ہو اور انشاءاللہ سب اچھا ہو. جوڑے جہیز کا مطالبہ مت کیجیے, ایک ہی بات کہیے, لڑکا والے کہیں تم جو کر سکتے ہو, لڑکی والے کہیں تم جو کر سکتے ہو. نکاح کی دعوت وغیرہ بالکل سادگی کے ساتھ جتنا ہو سکے 25-50 لڑکی والے لڑکے والے ملے کر لیں. لڑکا والوں کو اللہ نے طاقت دی ہے تو ولیمہ زور شور سے کریں. شادی محل میں کوئی کرنا ضروری نہیں, اپنے گھر کے سامنے کر سکتے ہیں, اپنے گھر میں کر سکتے ہیں اپنی طاقت کے حساب سے. نہیں 500 کا کارڈ ہونا, 50 روپے کا, 100 روپے کا کارڈ ہونا, بڑا بڑا شادی محل ابھی ایک ہے, کنونشن سینٹر ہے. ارے ٹھیک ہے بھائی, لیکن حضور نے یہ فرمایا کہ اپنی بیٹیوں کا نکاح تم مسجدوں میں کرو. مسجدوں سے بہتر کوئی جگہ نہیں. نکاح گھر میں بھی ہو سکتا ہے, شادی محل میں بھی, باہر میں بھی, لیکن چونکہ مسجدیں پاک ہیں, زمین کی سب سے پاک چیز, پاک جگہ مسجدیں ہیں, تو حضور نے فرمایا کہ نکاح کرو اور نکاح کا اعلان کرو. مہر وغیرہ بھی معمولی مقدار میں رکھو, بہت زیادہ مت رکھو. جو نکاح خوشگوارگی کے ساتھ, خوش معاملگی کے ساتھ, ہنستے کھیلتے ہوتا ہے, اس رشتے میں برکت آتی ہے, اس نکاح میں استحکام آتا ہے. اور میں گزارش کروں گا کہ لڑکیاں پسند کر لیتی ہیں, لڑکے پسند کر لیتے ہیں, ان رشتوں سے بچا جائے. ماں باپ بڑے مل کر جو رشتے طے کریں انہی رشتوں کو ترجیح دیا جائے تو اس میں اور زیادہ برکت ہوتی ہے. میں ایک بار پھر عالی جناب عتیق احمد صاحب کو ان کے اس بڑے قدم پر انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور ان کو خوش کرنے کے لیے نہیں بلکہ انہوں نے ایک بہت بڑا کام کیا جو بنگلور میں اب تک نہیں ہو سکا تھا. پچھلی بار سنا کہ 5000 کے قریب رشتے طے ہوئے. 5000 نہ صحیح 1000 ہونے دو, 1000 نہ صحیح 500 رشتے ہی طے ہونے دو, 100-200 ہی ہونے دو. کتنی بڑی بات, کتنی بڑی بات ہے. تو یہ روبرو پروگرام جو ہے یہ ہمارے لیے ایک طرح سے رحمت ہے, ایک نعمت ہے. ہم اس کا صحیح استعمال کریں, زیادہ فائدہ اٹھائیں, اور لڑکے والے بھی صحیح تفصیلات فراہم کریں, لڑکی والے بھی صحیح تفصیلات فراہم کریں. اللہ اور اس کے رسول کا ڈر خوف دل میں رکھ کے رشتے کے لیے آگے بڑھیں. اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرمائے گا, اللہ تعالیٰ اس رشتے میں برکت عطا فرمائے گا, اس رشتے میں محبت پیدا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو اسلامی ہدایات اور تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بے جا رسومات, بدعات اور خرافات سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سادگی کے ساتھ خاتون جنت کا نکاح فرمایا ہے حضرت علی کے ساتھ, ہمیں ایسی ہی سادگی کے ساتھ اسلامی تعلیمات کے مطابق ہمیں نکاح کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام کے بارے میں پھر سے آپ کو بتا دوں کہ جلسہ ختم ہوتے ہی وہاں پر کاؤنٹرز لگائے ہوئے ہی, وہاں پر آپ کو فارمز ملیں گے. فارم کو بھرتی کرنا ہوگا, ایک فوٹو لگانا ہوگا, اور وہاں مہر لگائی جائے گی کون سے کاؤنٹر پہ جانا ہے, ABCD ایسا. سیدھا آپ صرف 2 آدمی, ایک فارم کے ساتھ صرف 2 آدمی اس کاؤنٹر پہ جائیں گے, اور سیدھے یہاں آ کے دائیں بازو لڑکی والے بیٹھیں گے,
बाएं बाजू लड़के वाले बैठेंगे, हमारे वॉलंटियर्स हैं, आपको हर तरह की मदद करेंगे। इत्मीनान से आप बैठे रहिए, आपके पास खुद आप कोई टेबल के पास आने की जरूरत नहीं। अल्लाह के फजल करम से सैयद ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन के 70 वॉलंटियर्स हैं। मैं समझता हूँ 70 में से 60 औरतें ही माशाल्लाह, तो आपकी खिदमत के लिए खड़े हुए हैं। आपके चेयर के पास खुद आएंगे, आप टेबल के पास आने की जहमत ना उठाएं, आपकी भरपूर खिदमत करेंगे। आप प्रोग्राम के बाद सीधा वहाँ जाइए, वहाँ से काउंटर जो लगेगा आप यहाँ बैठिए इत्मीनान से। आज रहेगा, कल 10 बजे से 6 तक रहेगा, इतवार के दिन 10 से 6 तक रहेगा। नमाज ज़ोहर के लिए 20 मिनट का वक्त दिया जाएगा, औरतों के लिए नमाज के लिए जगह रखी गई है पीछे, और असर के लिए फिर से 20 मिनट का वक्त रहेगा। इस नमाज के वक्त में कोई इधर प्रोग्राम नहीं चलेगा इंशाअल्लाह। तो अब बिला ताखीर अब गुलपोशी होगी। मैं अल्लाह जतीक अहमद साहब जो चेयरमैन हैं सैयद ज़ैनब एजुकेशन फाउंडेशन के, इनसे गुजारिश करूंगा कि मौलाना मुख्तार अहमद साहब की गुलपोशी करें। हाँ, आप मौलाना मन्नान साहब जो एलंका से तशरीफ फरमा है, इनकी गुलपोशी होगी। असदुल्ला साहब की गुलपोशी होगी। सैयद रियाज अहमद साहब, इनकी गुलपोशी होगी। अब मैं जिस तरह मौलाना ने ख्यालात का इजहार किया, इसी तरह मैं मौलाना से गुजारिश करूंगा कि वो हमारे चेयरमैन साहब की गुलपोशी करे। आप सब दुआओं से नवाजिए। अब इस काम के पीछे भी चंद लोग पर्दे के पीछे भी रहते ही। मेरा मकसद है मोहतरमा तहसीन आरा जो नायब चेयरमैन है, सैयद खमर रियाज साहिबा, इनसे गुजारिश करूंगा कि उनको भी गुलपोशी हो जाए। बस इनकी मेहनत के लिए इतना ही तोहफा है, आप सब इनसे दुआ कीजिए। अब आपको एक छोटा सा ऐलान, आप जो रूबरू प्रोग्राम है, आप तमाम अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदार जितने भी, ये बहुत बड़ा सुनहरा मौका है। मैंने देखा कि हैदराबाद में ऐसा एक प्रोग्राम चला, बेंगलुरु से लोग गए हैदराबाद को। इसके बाद हमने जो ये प्रोग्राम किया यूपी से, बिहार से, बहुत से लोगों को मालूम नहीं है, बिहार से आए थे लास्ट टाइम, चेन्नई से आए थे। तो मेरी गुजारिश है कि आपके आजू बाजू पड़ोस दोस्त अहबाब, आपको सवाब मिल जाएगा। ये ना समझे कि मुझे क्या जरूरत है बाजू के घर की। अगर कोई बाजू भाई की हो, रिश्तेदार हो, हमारे पड़ोसी हो, आप तमाम उनकी इत्तला करके कल परसों जरूर भेजिए और ये प्रोग्राम से भरपूर फायदा उठाइए। और एक बात मैं ऐलान कर दूं कि हमारे चेयरमैन साहब बता रहे थे कि अगले महीने 7 तारीख को हजरत ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस है, इसी जगह पे मगरिब के बाद सूफी आजम अली साहब तशरीफ फरमा रहे हैं, सैयद तनवीर हाशमी साहब तशरीफ फरमा रहे हैं। यहाँ इंशाल्लाह खाने का इंतज़ाम रहेगा, खूबसूरत बयानात होंगे, नात होंगे, क़िरात होंगे, क्योंकि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज, हमारे चेयरमैन साहब हर साल हजरत ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस मनाते हैं। हमें पता नहीं आज मुसलमान हिंदुस्तान में यहाँ पर है, टोपी पहनी, तो मैं समझता हूँ हजरत ख्वाजा गरीब नवाज का सदका, वरना कोई हिंदुस्तान में मुसलमान नहीं बनते थे। उन्होंने एक ही दिन में लाखों लाखों मुसलमान बना दिए, इसलिए आज उनको याद करना बहुत जरूरी समझते हैं। इसलिए आप तमाम से गुजारिश है कि 7 तारीख को हफ्ते के दिन मगरिब को यहाँ तशरीफ लाइए। इंशाल्लाह बाद मगरिब बयानात होंगे, ज़ियाफत होगी। आप तमाम से गुजारिश है कि आप तमाम सीधा उस काउंटर पर पहुँच जाएं। उसके बाद उस काउंटर में जिस काउंटर के लिए मोहर लगाएंगे आप फौरन आ जाए। शफीना हबीबना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातुन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन नार। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन।
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، دل ہمارا کن مستقیم برکہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. پروردگارہ بندہ نوازا، ہم گناہگار سیاہکار خطاکار تیرے بندے مولا کریم پروردگار اس مبارک محفل روبرو میں شرکت کر رہے مولا پروردگارہ، تو اپنے حبیب کے صدقے ہم سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. مولا کریم پروردگار اس مبارک محفل میں جتنے لوگ جمع ہیں، جمع ہونے والے ہیں، مولا پروردگارہ ایک نیک ارادے سے رشتے کی نیت سے مولا پروردگارہ تو اپنے فضل و کرم سے ان رشتوں میں برکتیں عطا فرما. مولا کریم پروردگار ہمارے الحاج عتیق احمد صاحب نے جو یہ بیڑا اٹھایا مولا پروردگارہ ان کا حوصلہ بلند عطا فرما. مولا انہیں خدمت کی بھرپور توفیق عطا فرما. مولا کریم پروردگار شروع سے آخر تک تیرے مقدس کلام پاک کی تلاوت ہوئی، درود شریف پڑھا گیا، بیانات پیش کیے گئے، احادیث طیبہ بیان ہوا. مولا پروردگارہ ان ساری چیزوں کو تو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرما. مولا کریم اس کا ثواب سب سے پہلے آقا نامدار مدنی تاجدار سرکار دو جہاں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں نظر قبول و منظور عطا فرما. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے توفیل مولا اس کا ثواب تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، تابعین، تابع تابعین، ائمہ مجتہدین، خلفاء راشدین، جملہ مومنین مومنات، جملہ مسلمین مسلمات، جملہ اولیاء اللہ کی بارگاہ میں نظر قبول فرما. مولا کریم بنگلور کی سرزمین سے لے کر پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں تیرے مقبول بندے بندیاں آرام کر رہے ہیں سب کو اس کا ثواب عطا فرما. مولا اس مبارک محفل کی برکت سے ہم تمام لوگوں کو 5 وقت کا نمازی بنا، میدان کا غازی بنا، خانہ کعبہ کا حاجی بنا، متقی اور پرہیزگار بنا. مولا ہم سب کو اخوت و محبت کی زندگی عطا فرما. نفرت بغض و حسد ہمارے دلوں سے، ہمارے گھروں سے، ہمارے معاشرے سے ختم فرما. مولا کریم پروردگار تو رحیم ہے، ہم سب پر رحم فرما. مولا تو کریم ہے، ہم سب پر کرم فرما. مولا ہمارے بزرگوں کی عمر لمبی عطا فرما، ان کا سایہ ہم پر عطا فرما. مولا بالخصوص اس پروگرام میں جتنے لوگ شرکت کر رہے ہیں مولا خدمت کے طور پر یا خدمت کرانے کے طور پر یا رشتے کے ایک دوسرے کے رشتے کے لیے جمع ہو رہے ہیں مولا ان سب کو تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتوب علینا انک انت التواب الرحیم. المبارکۃ الفاتحہ. خدایا بے حق بنی فاطمہ کے برقول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوت مرد کنی ور قبول، منو دست و دامان آل رسول. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید فی شان حبیبہ عظمت الکریم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وبارك وسلم. صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأولياء كامله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Not less than B, B plus. SLC को कौन सा कैटेगरी? कैटेगरी
एसएलसी का सर वो लास्ट में रहना डी में लास्ट डी में डी ठीक हो रिटर्न आराम से ये तरफ कर ले जल्दी जा जाबा किसका फॉर्म हुआ किसका मैं फॉर्म हुआ अच्छा पकड़ो भाई दो पकड़ो हाथ अच्छा पकड़ो ओके हाँ ओके भाई शुक्रिया भाई Gracias.